बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अशफाक। इंसान की ज़िंदगी बहुत सारी खूबियों और ख़ामियों का मजमू होती है। उन्हीं ख़ामियों में इंसान की एक ख़ामी सुस्ती होती है। सुस्ती एक इंसान के साथ चलने वाला एक ऐसा सिलसिला है जो इंसान की तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट होता है। हम सुस्ती क्यों करते हैं, सुस्ती क्या है, सुस्ती के क्या असबाब हैं और इसके क्या नुकसानात हैं और इससे किस तरह बचा जाए, इस पे बात करते हैं आज हम इस वीडियो में। नाज़रीन, सुनामी तो साहिल समुंदर के इलाकों और उसके इर्द गिर्द की बस्तियों को तबाह करता है, लेकिन सुस्ती का ये तूफ़ान ये शहर के अंदर से उठता है, बस्तियों के अंदर से उठता है, ख़ानदान के अंदर से उठता है और शहरों के शहर, ख़ानदान के ख़ानदान और बस्तियों की बस्तियों को तबाह कर देता है। ये आपकी कामयाबी, आपके मुस्तक़बिल के लिए ज़हर कातिल है। इसी पर आज हम देखते हैं कि हम इसके बारे में क्या क्या कर सकते हैं। इंसान, अब देखें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अपने इर्द गिर्द का जायज़ा लें तो हम कितनी सुस्त रवि का शिकार हैं। एक सुस्त इंसान न सिर्फ ख़ुद को नुकसान पहुंचाता है बल्कि वो अपने इर्द गिर्द के लोगों को, अपने दफ्तर के माहौल को और अपनी ज़िंदगी के कीमती लम्हात को किस तरह नुकसान पहुंचाता है। एक सुस्त इंसान ख़ुद तो सुस्त होता है लेकिन दूसरे को कहता है यार छोड़ो, आज नहीं कल करेंगे, अभी बहुत टाइम है, आओ काफ़ी पीते हैं। दो स्कूल के स्टूडेंट्स को कहता है यार छोड़ो, अभी 6 महीने बाकी, साल बाकी है इम्तिहान में, आओ खेलते हैं, आज फिल्म देखने चलते हैं। इसी तरह घर के कई कामों को वो पोस्टपोन करता रहता है। बिजली के बिल हों, टेलीफोन के बिल हों, दूसरे कई काम या तो कहता है अभी बहुत दिन बाकी। करते करते वो इन कामों को पोस्टपोन करते करते इस नहज पर ले आता है कि वो काम बसा औक़ात करना नामुमकिन हो जाता है और उसका फिर आपको नुकसान होता है। इससे इंसान की घरेलू ज़िंदगी में भी बहुत फ़र्क पड़ता है। रोज़मर्रा की लड़ाइयाँ होती हैं, बीवी की अपनी लड़ाइयाँ होती हैं, वो रोज़ ताने देती है कि ये करो, तुम हलते नहीं हो, ये नहीं करते, फलां ये काम कर रहा है लेकिन तुम क्या कर रहे हो। इससे बच्चों की ज़िंदगी में भी मनफी असर पड़ता है। रोज़ रोज़ की लड़ाइयाँ, रोज़ रोज़ के ताने से बच्चे नफसियाती बीमारी का शिकार हो जाते हैं। नफसियाती उसमें दबाव में आके वो ख़ुद भी कुछ करने के काबिल नहीं रहते। तो हमें इससे सबसे पहले हमें इसे इज्तनाब करना चाहिए। सुस्ती को हम किस तरह क्यों सुस्ती होती है, सुस्ती क्या है। सुस्ती ये है कि किसी भी अहम फरीज़ा को वक्त पर ना अंजाम देना, किसी भी अहम काम को वक्त पर ना अंजाम देना सुस्ती होती है। उससे हमें जो नुकसानात होते हैं वो तो होते ही हैं, लेकिन उससे हमारा अपना इमेज भी, हमारी अपनी शख्सियत भी मुतासर हो जाती है। सुस्ती को हमने अगर देखें तो सुस्ती में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिससे इंसान की ज़िंदगी के अहम काम, ज़िंदगी इंसान की तरक्की वो रुक जाती है। ज़िंदगी में अगर आपने कोई बनना है तो फिर सबसे पहले आपने जो इंसान के अंदर एक और इंसान होता है उसे जगाना होता है। जी हाँ, ज़ाहिरी इंसान और होता है, इंसान के अंदर एक और इंसान होता है जिसे कहते हैं ज़मीर, जिसे कहते हैं एहसास। जब इंसान का ज़मीर, जब इंसान का एहसास सोता है तो फिर इंसान सुस्त रवि और कायली का शिकार रहता है। लेकिन जब ये ज़मीर जागता है किसी इंसान में, किसी फ़र्द में या किसी कौम में या किसी इलाक़ों में, तो फिर उस इलाके, उस शख्स और उस अफराद की तरक्कियों के बाब खुल जाते हैं, तरक्कियों के रास्ते खुल जाते हैं। ये ज़मीर बहुत अहम होता है। हमने सबसे पहले अपने ज़मीर को जगाना है। सुस्ती किस तरह होती है? सुस्ती हमारे इर्द गिर्द फैले लोगों के साथ हमारे रवाबत से होती है। अगर आप नाअक्बत अंदेश सुस्त लोगों के साथ महफ़िल रखते हैं तो उसका असर आप पर पड़ता है। कम सोना, वक्त पर ना सोना भी सुस्ती की अलामत है। अच्छी खुराक ना खाना, जंक फूड का इस्तेमाल करना, ये भी आपकी सुस्ती में अहम किरदार अदा करता है, क्योंकि जंक फूड जो होता है उससे आपको जो अज्जा होते हैं जो आपकी जिस्म के लिए ज़रूरी होते हैं वो मुहैया नहीं करता। वो विटामिन्स आपको नहीं देता जंक, जो आपको ज़रूरी होते हैं। उससे आपका जिस्म जो है वो सुस्त रवि का शिकार होता है। दीन से दूरी सबसे अहम है। इस पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर दीन की बात हो, अगर दीन का मसला हो, मज़हब की बात हो, तो फिर आप समझें कि कल आपने मर जाना है। और अगर दुनिया की बात है तो आप ये समझें कि आपने क़यामत तक ज़िंदा रहना है। इतना अहम करार दिया गया है दीन को। तो हम जो दीन से दूरी, नमाज से दूरी, तिलावत नहीं करते, मस्जिद नहीं जाते, या फिर हम 2 नमाज़ें पढ़ते हैं, 3 नमाज़ें नहीं पढ़ते, तो ये भी हमारी सुस्त रवि का बहुत अहम पहलू है
جسے ہم نے ضروری و بے ضروری دور کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ ہم جو لوگ ورزش نہیں کرتے، کثرت نہیں کرتے، وہ بھی سست روی کا شکار رہتے ہیں، ان میں خون کی گردش نہیں صحیح طرح پہ کام کرتی، جس کی وجہ سے وہ سست روی ان کے اوپر غالب آتی رہتی ہے۔ پھر بسا اوقات ہم مصنوعی چیزوں کا سہارا لیتے ہیں، جیسے سستی آ رہی ہے چائے پئیں، کوک پئیں، پیپسی پئیں، کافی پئیں، کافین، یہ اب ہم استعمال کرتے تو وقتی طور پر ہمیں تھوڑی چستی محسوس ہوتی ہے، لیکن دوبارہ سستی غالب آ جاتی ہے، پھر ہم ان چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں۔ ان چیزوں کے بغیر ہم متحرک ہی نہیں ہو سکتے، کوئی کام نہیں کر سکتے، تو ان چیزوں سے بھی اجتناب کرنا چاہیے۔ پھر ہمیں اور دیکھیں کہ جو ہم رات کو دیر تک جاگتے ہیں، یہ بھی ہمارے لیے بہت غیر صحت مند اور سستی کا ایک بڑا سبب ہے۔ اس کے بعد اگر جو نیند کے اوقات ہیں آپ نے ان کو دیکھنا ہے کہ آپ دن کے وقت سوئیں اور رات کے وقت جاگیں، یہ بھی آپ کی سستی اور کاہلی کا ایک بڑا سبب ہوتا ہے۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے اب نشہ آور اشیاء وہ اس کا استعمال کرتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے جسم میں سستی پیدا کرتے ہیں، آپ کے جسم کے عضلات کو ڈھیلا کر دیتے ہیں۔ پھر ناجائز اور غیر حلال چیزیں سے کمائی، یہ بھی آپ کی سستی اور کاہلی کا سبب ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں سے اجتناب کرنا ہے، ان چیزوں سے ہم نے اس چیزوں کو دور کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ ہم نے کس طرح اس سے بچنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے اندر کے سوئے ہوئے ضمیر کو، احساس کو جگانا ہے۔ پھر آپ نے اپنے کچھ فیصلے کرنے ہیں، متعین کرنے فیصلے کہ آپ نے کیا کام کرنا ہے، آپ نے ڈیفائن کرنا ہے کہ آپ نے کون سے اہم کام ہیں جنہیں آپ نے کرنا حرام میں، اور پھر آپ نے ان کو مانیٹر کرنا ہے۔ پھر دوسری سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ سے مدد مانگیں۔ جب تک آپ اللہ سے مدد نہیں مانگیں گے، آپ اس چیز سے بچ ہی نہیں سکتے۔ دیکھیں سورہ فاتحہ ہمارے لیے ایک بہترین راہ نجات ہے۔ اس میں آپ اللہ کی عبادت کی دعا مانگتے ہیں، بھٹکنے سے بچنے کی دعا مانگتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ سے مدد مانگتے ہیں، اور ان لوگوں کے راستے پر چلنے سے ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں جو بھٹکے ہوئے ہیں۔ تو بہترین ذریعہ کہ آپ کے پاس سورہ فاتحہ ہے۔ پھر قل اللہ لا حول ولا قوة زیادہ پڑھیں، درود شریف کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں، درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھیں، یہ بھی آپ کو سستی اور اس سے کسائل سے آپ کو بچائے گی۔ اللہ کے دین کے کام میں دیری مت کریں، دین کے کام کو زیادہ سے زیادہ خوش دلی کے ساتھ اور اس سے کریں، تو یہ آپ کی جو سست روی ہے اسے دور کرے گی۔ اچھی خوراک کھائیں، متوازن خوراک کھائیں، اس سے آپ کو آپ کے جو انسان کے جسم کی جو ضروریات ہیں، جو اجزاء ہیں، جو وٹامنز ہیں، وہ آپ کے پوری کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ ڈرائی فروٹس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ڈرائی فروٹس میں آپ بادام، چار مغز، چلغوزہ، یہ چیزیں آپ کثرت سے کھائیں، یہ آپ کے اندر اس چیز کو، سستی کو ختم کریں گے اور آپ کے اندر توانائی پیدا کریں گے۔ ناظرین، ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے ارد گرد کے، اپنے معاشرے میں دیکھیں، اور جو لوگ سست روی کے شکار ہیں ان سے پہلے بچیں، ان کو سمجھائیں یا ان سے بچیں۔ آخر میں چھوٹی سی بات کرتا چلوں کہ سستی کے بارے میں علامہ جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ سستی ایک اس انسان کی مانند ہے جو ایک درخت کو کاٹنے کو جاتا ہے، اور جب اسے اکھاڑ نہیں سکتا، کاٹ نہیں سکتا، تو پھر یہ کہتا ہے کہ میں اگلے سال آؤں گا اور اس سے زیادہ قوت کے ساتھ اسے اکھاڑ کر پھینک دوں گا، لیکن وہ نہیں سمجھتا کہ اگلے سال وہ شخص کمزور ہو جائے گا اور یہ درخت اور زیادہ طاقتور ہو جائے گا، تو جس کی وجہ سے پھر وہ کبھی بھی اسے نہیں اکھاڑ سکتا۔ ناظرین، یہ ہے سستی کہ آپ آج کا کام کل پر مت، آج کریں، اپنے جو بھی معاملات انہیں کریں، آپ کی گھریلو زندگی بھی اچھی رہے گی، آپ معاشرے میں بھی ترقی کریں گے، آپ کے آفس کے کام بھی اچھے ہوں گے، اور پڑھائی میں بھی آپ اچھے ہوں گے۔ وہی دیکھیں جو حال ہوتا ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کا کہ چھوڑتے ہیں، ابھی تو بورڈ ابھی شروع ہوا ہے، لیکن جو لوگ شروع سے ہی پکڑتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے، وہ ٹاپر ہوتے ہیں، یا بیسٹ اسٹوڈنٹس کہلاتے ہیں، بیسٹ اسٹوڈنٹ آف دا ایئرز بھی کہلاتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ نے ان چیز کو دیکھنا ہے، اس چیز کو ترک کرنا ہے، اپنی سستی کو، اور آپ نے ایک چست زندگی، ایک کامیاب زندگی کی طرف بڑھنا ہے۔ ناظرین، آخر میں آپ سے جو میں ہمیشہ درخواست کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔